बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेन काबू देखने सुनने समझने वाले तमाम दोस्तों, छोटे बड़े बहनों भाइयों बुजुर्गों को अदील मिर्जा का सलाम। आज के हमारे व्लॉग का मौजू है मुनाफिकत की सज़ा। जी हाँ, मुनाफिक वो कहते हैं झूठे इंसान से ज़्यादा ख़तरनाक होता है, और कहते हैं काफिर जो होता है उसे माफ़ किया जा सकता है, मुनाफिक को माफ़ किया नहीं जा सकता। और मुनाफिक के लिए क़यामत के रोज़ भी सज़ा मुकर्रर है। वो क्या है? कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है, ये आगे चल के आपको ज़रूर बताएंगे। यहाँ आपको भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का एक मशहूर क्लिप जो आजकल वायरल हुआ है कि पाकिस्तान ने भारत पर ही हमला कर दिया है। आपने सुना होगा कि जैसे उसे पता ही नहीं था, कोई अनहोनी हो गई है। ये जो पाकिस्तान ने हमला किया है ये कोई अनहोनी हो गई है। पाकिस्तान ने जो हमला किया है ये बड़ा नाजायज़ किया है और सरप्राइज़ है। ये शायद किसी के इल्म में ही नहीं था, किसी को वहम गुमान में ही नहीं था, ये होना ही नहीं चाहिए था। हम जो मर्जी कर लेते, ये आंखें झुकाए, सर को नीचे किए, ये बर्दाश्त करते रहते। इन्हें हमला ही नहीं करना चाहिए था। पाकिस्तान ने भारत पे हमला ही कर दिया है। और एक पाकिस्तानी खातून जब भारत पाकिस्तान पे हमले कर रहा था, जब ड्रोन भेज रहा था, जब जहाज भेज रहा था, जब बमबारी हो रही थी, पाकिस्तानी बच्चे ख्वातीन शहीद हो रहे थे, तो ये मोहतरमा फरमा रही थी कि भारत जो मर्जी कर ले, इन्होंने जवाब नहीं देना। इन्होंने किसी किस्म का कोई जो भारतीय जारहाना जो अमल हो रहा है इसके जवाब में कोई कुछ भी नहीं करना। इन्होंने ऐसे ही सहते रहना है। ये फरमा रही थी, एक पाकिस्तानी खातून है। ये इनका भी बड़ा डायलॉग मशहूर हुआ था और वायरल हुई थी इनकी ये बात, ये भी आपको बताएंगे। और ये दोनों भारत में जो इनको चाहने वाले लोग हैं वो, और पाकिस्तान में जो इनके पैरोकार हैं, मुनाफिकत की इंतहा है। और अपनी ही मुनाफिकत की किस तरीके से सजा काट रहे हैं यह दिखाने और सुनाने जा रहे हैं आपके दोस्त। ये बेनकाब न्यूज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आपको हमारा व्लॉग ये पसंद आए तो आगे दोस्तों को शेयर भी कर दीजिए। पाकिस्तान ने भारत पर ही हमला करना शुरू कर दिया। ये था भारत में गाय का गोबर खाने वाले मूत्रियों और गाय माता का मूत्र पीने वाले मूत्रियों का महात्मा नरेंद्र मोदी, जो कह रहा था पाकिस्तान ने भारत पे ही हमला कर दिया। जैसे तुम्हें पता ही नहीं था ना, तुमने कोई ऐसा काम ही नहीं किया था कि पाकिस्तान भारत पे हमला कर देगा। जैसे तुम्हें पता ही नहीं था ये पहलगाम का जो वाक़या है जिसकी तुमने मनसूबाबंदी की है, और 26 बेगुनाह और मासूम लोग जो तुमने अपनी गंदी सियासत के भीड़ चढ़ाए हैं, जिनके घरों में वो अर्थियाँ गई हैं, मैतें गई हैं, लाशें जिनके घरों में पहुंची हैं, जैसे तुम्हें ना उनके दर्द का, उनके कर का पता ही नहीं है। और ये जो तुमने संदूर के नाम पर अपनी खवातीन की जंग, वो कहते हैं ना जंग खेड़नी होती जनानियां दी, तुमने औरतों से उसका नाम ही औरताना रखा अपने ऑपरेशन का। और तुमने ऑपरेशन संदूर तो शुरू कर दिया। रात के अंधेरे में मिसाइल भी दाग दिए, पाकिस्तानी बच्चे भी शहीद कर दिए, रात को सोई हुई नती ख्वातीन भी मार दी। उसके बाद पाकिस्तान के एयर बेसिस पे अपने मिसाइल भी फेंक दिए, और गिला कर रहे हो भारत पे ही हमला कर देगा पाकिस्तान हिंदुस्तान पे ही हमला कर देता। कितने मासूम बनकर अपनी 1.25 अरब की जो आबादी है उन्हें बेवकूफ़ बनाने की नाकाम कोशिश कर रहे हो। मैं जानता हूँ भारतीय लोग कितने पढ़े लिखे, कितने समझदार, कितने दानिशवर हैं। ये जो तुम्हारे साथ चंद मुद्रिये हैं, जो मुदिये हैं, तुम उन्हें तो बेवकूफ़ बना सकते हो, लेकिन 1.25 अरब की जो आबादी है, भारत की जो जनता है, उनको सब को आप बेवकूफ़ नहीं बना सकते। ये जो तुमने आंसू दिए हैं, उन 26 घरों को तो तुमने दिए ही थे, उन 26 खानदानों के तो तुमने आंसू दिए ही थे जिन्हें आपने पहलगाम में मरवाया था। लेकिन अब जो
لاشیں اٹھا رہے ہیں. یہ آپ کے آپریشن سندور کے بدلے جو بنیان المرصوص آپریشن ہوا تھا اس میں جو اب دھول چٹائی ہے تمہیں پاکستان کے مسلح افواج میں, یہ تو آپ بتا رہے ہو پٹھان کوٹ اڑ گیا, آپ کا اودھمپور اڑ گیا, S-400 دفاعی نظام آپ کا تباہ ہو گیا, لیکن آپ یہ نہیں بتا رہے کہ کتنے لوگوں میں کے گھروں میں ارتھیاں بھی گئی ہیں. یہ تو نقصان ہے, پورا ہو جائے گا آج نہیں کل نہیں, لیکن جو لوگ دنیا سے گئے کیا وہ واپس آ جائیں گے تمہاری اس ناکام گندی اور جھوٹی سیاست کو بچانے کے لیے؟ صرف ریاستی الیکشن جیتنے کے لیے ہر دفعہ تم نئی کوئی منصوبہ بندی کر دو, اور یہی تمہیں طریقہ آیا ہے کہ اپنے لوگ مروا دو اور ان کا الزام پاکستان پہ تھوپ دو اور حملہ کر دو. کیا ہوگا؟ چہ پلا کر وہ ہمارا جو پائلٹ ہے اس کو واپس بھیج دیں گے. تم یہ سمجھے کہ یہاں اب بھی حکومت عمران خان کی ہے اور وہاں پہ جنرل باجوہ پاکستان مسلح افواج کی قیادت کر رہا ہے, اور میری بیجا بلے بلے ہو جائے گی اور میں یہ ریاستی الیکشن بھی جیت جاؤں گا. یہ جو سزا مل رہی ہے نا 1.25 ارب آبادی بھارتی جنتا کو, یہ جو گھروں میں ارتھیاں جا رہی ہیں, جو لاشیں جا رہی ہیں, یہ جو آنسو ہیں بھارتیوں کی آج آنکھوں میں, اس کے ذمہ وار آپ ہو. تمہاری منافقت نے 2 ارب کی آبادی جو ہے پاکستان اور بھارت کی, انہیں موت کے دانے کے اوپر لا کھڑا کیا تھا اور دنیا اس کا تماشا دیکھ رہی تھی. یہ تو اللہ کو پتہ نہیں کیا منظور تھا, اللہ نے رحم کیا دونوں اطراف کی آبادیوں پہ, اپنے انسانوں پہ, اور تم نہ باز آگے اس ایک فون پہ ہی تم نے ہتھیار ڈال دیے اور باز آگے اور جنگ بندی پر مجبور ہوئے. دوسری طرف تم جیسے لوگ پاکستان میں بھی موجود ہیں, جیسے تم جو بھی بات کہتے ہو اسے سچ مانتے ہیں نا, تمہارے مودی اور مدریے, ایسے یہاں یوتھیے بھی موجود ہیں. ان کا جو محتمہ ہے وہ خود تو جیل میں ہے اور اپنی اہلیہ کے ساتھ اپنی منافقت کی, اپنی جھوٹ کی, اپنے کیے کی سزائیں کاٹ رہا ہے. باہر اس نے اپنی بہن کو آگے کیا ہوا تھا, وہ کیا فرما رہی تھی یہ بھی سن لیجیے. آپ لکھوا لو, یہ مودی اٹیک کرے گا پاکستان کو, انہوں نے چپ کر کے کہنا تھپڑ کھا لو. وہ آپ کو ایک تھپڑ مارنے آئے گا, کہیں بم پھینکے گا اور یہ کہیں گے چپ رہو, بس یہ کریں گے. اللہ یہ جو ریمارکس دے رہی تھی یہ تھے جنگ کے دوران کے. ابھی پاکستان نے بنیان المرصوص آپریشن شروع نہیں کیا تھا, اور جب بھارتی جارحیت کا پاکستان نے دندان شکن منہ توڑ جواب دیا, جب اللہ پاک نے پاکستان کو کامیابیاں دیں, تو اس کے بعد یہ محترمہ کیا فرما رہی تھی یہ بھی سن لیجیے. اللہ کا شکر ہے رات کو ہماری فوج نے وہ دکھایا جو ہماری فوج کی قابلیت ہے, ہماری ایئر فورس کی. میں آپ کو بتا سکتی ہوں, میں فخر ہے. یہ ہے وہ منافقت جن کی یہ لوگ سزائیں کاٹ رہے ہیں. انڈیا میں مودیے اور پاکستان میں یوتھیے. شاید انہی لوگوں کے بارے میں ارشاد باری تعالیٰ ہے, اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا سورہ النساء میں کہ یہ وہ لوگ انتظار میں ہوتے ہیں کہ جب تمہیں کامیابی مل جائے, اللہ پاک تمہیں کامیابی دے دے, تو یہ کہتے ہیں کیا ہم تمہارے ساتھ نہ تھے. اور اگر تمہارا کچھ مال کافر لے لیں, کافر تم پہ غالب آ جائیں, تو پھر ان کو کہتے ہیں ہم نے تمہیں مسلمانوں سے بچا نہیں لیا. یقیناً ان لوگوں کے لیے سزا مقرر ہے, اور وہ قیامت کے روز ان لوگوں کے سزا ملے گی. یہ بات میں نہیں کہہ رہا, اللہ پاک کا حکم ہے, قرآن میں آیا ہے, سورۃ النساء ہے, 141 آیت ہے. آپ بھی پڑھ کے دیکھ لیجئے تاکہ ان لوگوں کی منافقت آپ پہ آشکار ہو سکے.